दोस्तों, आज का इस वीडियो में जो अमेरिका में इतना सारा इलाका जल गया है, इसकी बारे में क्या कह रहा है इस्लाम का एक मौलाना पंजाब का इमाम साहब ने बहुत अच्छे और बुरे जो भी हो बहुत हेवी बयान रखा है। आप लोग इस बयान को सुनोगी तो बहुत कुछ जान सकोगी। जो अल्लाह का क्या कहूँ, कहने का मुझे अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। क्या वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, फिर मैं आपसे मिलूँगा और बहुत कुछ बात करूँगा। क्या चीज़ चल रहा है अमेरिका पर, ऐसा क्यों हुआ है। तो चलिए बिना लेट करे वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। बहुत कुछ जानना है, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। कुरान पाक की बेअदबी अगर किसी जगह करते हैं, अजाब नहीं आने वाला। तुम्हारी नस्लों में कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाले लोग पैदा होंगे, और जिस जमीन पर कुरान पाक को जलाया गया उस जमीन से 5 वक्त अल्लाहु अकबर की सदाएं आने वाले दौर में दुनिया देखेगी। ये कुरान का निजाम है, ये कुरान की सदाकत है। कैसर ने, किसरा ने, परवेज ने हमारे नबी अलैहि सलाम का खत फाड़ा। कहां है परवेज, कहां है कैसर किसरा, कहां है हरमस, कहां है फरास के बड़े बड़े शहजादे जिन्होंने पूरी ताकत के साथ बैतुल मुकद्दस को घेरने की कोशिश की। अल्लाह तबारक व तआला के कुरान का निज़ाम है। कुरान पाक अपने अंदाज से कायम किया गया, ऐसी किताब दुनिया में नहीं है। कुरान मरीजों के लिए शिफा है, कुरान नाउम्मीद लोगों के लिए उम्मीद की किरण है, कुरान बुज़दिल लोगों के लिए हिम्मत का पैगाम है, कुरान नफरत के दरमियान मोहब्बत को पैदा करता है। बेशक सही कहा। तो कुरान पाक की जब कहीं बेअदबी होती है तो फिर वहां पर कुरान पाक को मानने वालों की बुनियाद रख दी जाती है। कुरान पाक की तालीम के आम का फैसला कर दिया जाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया को बारहा दिखाया, एक बार नहीं। इसमें कोई मुसलमानों का कमाल नहीं है, ना मुसलमानों की तादाद का। अल्लाह ने खुद फरमाया कि मैंने इसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है। अच्छा। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने कुरान की हिफाजत का जिम्मा खुद उठा रखा है। क़यामत तक अल्लाह की ये किताब कायम रहेगी, क़यामत तक। माशाअल्लाह। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खूबसूरत किताब अता की गई है। कुरान पाक ने असलूब तय किए जिंदगी गुजारने के। हम रंगो रंग नस्लो नस्ल के लोग हैं इस्लाम के अंदर। हरम के बेटों में मक्का मुकर्रमा से आप देख लीजिए, दुनिया की जिस मर्जी सिमत में निकल जाइए, कुरान पाक जो है किसी एक कौम का, एक रंग का, एक जुबान का, एक नस्ल का थोड़ी है। नहीं ऐसा हमारे मुल्क में भी जिन लोगों ने नौजुबिल्लाह कुरान पाक पर एतराज किया कि इसमें आतंक की आयतें, जब कुरान पढ़ना आता ही नहीं, जिस दिन कुरान पढ़ोगे तो पता ये लगेगा कि आतंकवाद के खिलाफ जिन आयतों को तुमने ये कहा कि आतंक की है, दुनिया में आतंकवाद के खिलाफ पहली सर्जिकल स्ट्राइक, दुनिया में आतंकवाद के खिलाफ पहले हक और इंसाफ का अगर कोई ऐलान करता है तो अल्लाह तबारक व तआला का कुरान करता है। माशाअल्लाह, सही बात किया है। कुरान पाक ने जिंदगी गुजारने का कोई शोबा ही नहीं छोड़ा जिसमें इंसानों की रहनुमाई ना की हो। तो मुसलमानों का तो ईमान बढ़ जाता है। दुनिया में पहले दस्तूर था ना, धमकी देते थे, लोग डर जाते थे। कुरान ने इसको बदल दिया। अच्छा, अब धमकी देते तो ईमान बढ़ जाता है, हिम्मत आती है कि अच्छा कुरान तो बड़ी अजमत वाला है। आज भी दुश्मन इसका एतराफ कर रहा है, आज भी इस बात को मान रहा है कि दुनिया में अगर कोई आला तरीन किताब है तो अल्लाह तबारक व तआला का कुरान है। कभी स्वीडन में, कभी फ्रांस में, कभी फ्लोरिडा में। इसका मतलब दुनिया का जो ताकतवर तरीन हुक्मरान आज भी है, जो दुनिया में अपने आप को दादा कहते हैं, अमेरिका, उनको भी अगर किसी बात से तशवीश है तो अल्लाह तबारक व तआला के कुरान पाक से। और एक हमने इस ऐसी किताब को जिससे दुश्मन को डर लगता है, एक ऐसी किताब को जिससे नफरत फैलाने को नफरत फैलाने वालों को डर लगता है,
ایک ایسی کتاب جس پہ ظلم کرنے والوں کو ڈر لگتا ہے، ایک ایسی کتاب جس نے زندگی گزارنے کا سلیقہ دیا ہو، جس نے ماں باپ کا احترام، میاں بیوی کی باتیں، جس نے نماز پڑھنے کا طریقہ، جس نے کاروبار کرنے کی ادائیں، جس نے محبت کا اظہار، جس نے کوئی ایسا شعبہ نہیں چھوڑا جو ہمیں بتایا نہ ہو. تو ہم نے بھی ایک ظلم کیا، خاص کر جو بھارت کے مسلمان ہیں، انہوں نے ایسا ظلم کیا اپنے ساتھ، اپنے پیر پہ ایسی کلاڑی ماری کہ دو کام جو ہیں سب سے خراب کام جو انہوں نے کیے. ایک، پہلا قرآن پاک کو بند کر کے ناظرہ پڑھنا شروع کیا. اب ناظرہ پڑھنا کوئی گناہ تو نہیں ہے، لیکن بنا ترجمے کے پڑھنا گناہ ہے. مطلب سمجھ ہی نہیں. وہ کہتے بس بند کر دو، جدو بوڑھا مر جائے گا پھر قرآن پڑھا تو جی بس 500 روپے مولوی صاحب کو دیں گے، قرآن پڑھ دو، ہمارے ابا کا انتقال ہو گیا. آپ کبھی کسی مدرسے میں پڑھے ہیں؟ نہیں پڑھے تو چلے جاؤ 10 دن پڑھ لو. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، ان کو کہتے ہیں فلاں کے گھر قرآن خوانی ہے، چلو دعوت ہے. اب اگلا کہتا ہے 2-2 4-4 صاحب کٹھی پٹی جاؤ، اتنا کہتا چودھری صاحب دیکھنا آ رہے قرآن کتنا پڑھیا کتنا نہیں پڑھیا. انہوں نے بہترین اللہ کی کتاب جس نے انہیں سلیقہ دینا تھا زندگی گزارنے کا، قرآن پاک نے چھوٹی چھوٹی باتوں کا ذکر کیا ہے. قرآن پاک نے نماز کی وجہ تسمیہ بیان کی. قرآن پاک نے یہاں تک کہا کن لوگوں سے گفتگو کرنی ہے، کن سے نہیں کرنی. قرآن پاک نے یہ کہا کہ یتیموں کے ساتھ معاملہ کیسے کرنا ہے. قرآن پاک نے یہ بتایا کہ ظالموں کے ساتھ کس طرح گفتگو کریں گے. قرآن پاک نے کہا کہ سڑک پر چلنا کیسے، بیپار کیسے کرنا ہے، بھائیوں بہنوں کے ساتھ معاملات کیسے ہونے ہیں، مال کی تقسیم کس انداز سے کی جانی ہے. بیمار ہو جاؤ تو شفا کیسے ملے گی اس کتاب میں سے. سائنسدان بننا ہے تو کون سی آیتیں ہیں قرآن پاک کی جو دنیا کے رموز کھولتی ہیں. رسول اللہ کبھی سمندر کی طرف ایک قدم نہیں بڑھے اور تحت الثری کا ذکر، تحت الثری کا، سمندر کے نیچے 7ویں تہہ کا ذکر قرآن پاک نے کیا ہے. آسمانوں کے رموز کھول کے رکھے، انسان کے جسم کے رگوں پہ کے رموز کھول کے رکھے. اور انہوں نے بھارت کے مسلمانوں نے اس کتاب کو بند کیا. کہتے ہیں ناظرہ پڑھا دے، جب ابا جی کا انتقال ہو جائے گا تو بخشوا دینا. دوسرا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہیں پڑھی، سیرت کو بند کر کے فتووں کی کتاب لے آئے. قرآن پڑھتے، سیرت پڑھتے تو قرآن سمجھ میں آتا. دو کام غلط کی، اب ان کی وجہ سے پھر پریشان ہو گئے. دوستو، آپ لوگوں کو یہ جانکاری کیسا لگا ہے؟ سچ میں قرآن میں ایسے ایسے چیزیں جو ہر ایک چیز کا حاملہ ہے، جو کہ ہر ایک چیز کا سلجھنا ہے. کیونکہ قرآن میں دین کے بارے میں پورا سب کچھ لکھا ہوا ہے، کیسے آپ کو چلنا ہے، کیسے آپ کو بولنا ہے، کون سی راستہ صحیح ہے. تو آپ لوگ اگر پورا ترجمہ کے ساتھ اگر قرآن کو پڑھ سکتے ہو تو سب کچھ جان جاؤ گی. کیونکہ قرآن میں ایسے سب کچھ لکھا ہوا ہے کہ دنیا میں چلتے ہوئے آپ کو کیسے رہنا ہے. اگر آپ نہیں سمجھے، آپ کا جو ماتری بھاشا ہے اس چیز سے آپ نہیں اس کو جان پائے قرآن کو، تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا. صرف ریڈنگ پڑھنے سے کچھ نہیں ملتا، اس کا پورا چیز جانکاری لینا ہوتا ہے. اور ابھی جو دیکھے ہو کہ امریکہ میں ایک قرآن کے خلاف بہت کچھ کیا ہوگا، شاید اس کی وجہ سے اللہ کا بہت کیا کہوں غصہ ہو کے کہ وہاں پر پورا ایک دم جلا دیا ہے. کون کیا ہے کہ نہیں معلوم، لیکن یہ بھائی صاحب اس جو بولے ہیں کہ قرآن کا ساتھ کچھ غلط کیا ہے امریکہ والوں نے، جس کا سزا ان لوگوں کو مل رہا ہے. تو بھائی لوگ، جو بھی ہو، آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے یہ ویڈیو، ایک کامنٹ میں ضرور بتا کے جانا، کیونکہ آپ کا کامنٹ میرے لیے بہت مہتوپورن ہوتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کوئی نیکسٹ ویڈیو میں. اچھے رہنا، خوش رہنا. بائے بائے، السلام علیکم.